अस्सलामुअलैकुम अजीज तलबा, दुआ पढ़ लीजिए। रब्बिश शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यबन व अमलन मुतक़ब्बला। आमीन या रब्बल आलमीन। मज़मून निगारी के हवाले से रहनुमाई का सिलसिला जारी है। 15 नंबर के सवाल को हल करने के लिए ऐसा क्या करें कि कम वक्त में तैयारी भी अच्छी हो जाए और मेहनत भी ज्यादा न करनी पड़े। अजीज तलबा, सबसे पहले मज़मून निगारी के हिस्सों को जहन में रखते हुए तमहीद, निफ्त मज़मून और इख्तिताम, इनको मद्देनजर रखते हुए मेरे तजवीज़ करदा नंबरों के फार्मूले पर अमल करते हुए जहन में एक खाका तरतीब दे लें। अब रहा सवाल ये कि दर्जनों मज़ामीन की तमहीद और इख्तिताम तो याद नहीं रह सकता। इसके लिए भी आपको मेरे फार्मूले पर अमल करना पड़ेगा। मज़ामीन की इक़साम के तहत ऐसी तमहीदें और ऐसे इख्तिताम याद कर लें जो जिनको याद करके दर्जनों मज़ामीन लिखे जा सकते हैं। माशरती मज़ामीन की किस्म के तहत एक मुश्तरका तमहीद और इख्तिताम पर बात की जा चुकी है। आज की वीडियो में सवानही मज़ामीन और साइंसी मज़ामीन पर बात होगी। ऐसे मज़ामीन को लिखने के लिए मुश्तरका तमहीद जो मैं आपको बता रही हूँ, इसको इसमें रद्दो बदल की करके आप मज़ीद बेहतर कर सकते हैं। तो सवानही मज़ामीन ऐसे मज़ामीन जो किसी शख्सियत के अहवाल से मुतल्लिक हों, जैसे सर सैयद अहमद खां, अल्लामा इकबाल, कायद आज़म, मादरे मिल्लत फातिमा जिन्ना, लियाकत अली खां, मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली, मौलाना ज़फ़र अली खां वगैरह। ऐसे मज़ामीन जो किसी भी शख्सियत पर लिखने लिखने लिखे जाते हैं, इनके लिए मुश्तरका तमहीद और मुश्तरका इख्तिताम इस्तेमाल हम कर सकते हैं। इस मुश्तरका तमहीद और मुश्तरका इख्तिताम में आपने अपने उन्वान के तहत मतलूबा शख्सियत का नाम लिखना है। ये जुमले इतने जामे हैं कि साइंसदान, सियासतदान, शायर, अदीब या मुसले सब पर बिल्कुल फिट आते हैं। तो पहले हम बात करेंगे सवानही उन्वानात के तहत लिखी जाने वाली तमहीद पर। तो शेर से आगाज करें। मत सहल जानो हमें फिरता है फलक बरसों, तब खाक के पर्दे से इंसान निकलते हैं। तख्लीक़े कायनात से लेकर आज तक दुनिया का नक्शा सिर्फ जोग्राफियाई सरहदों या जंगों से नहीं बदला, बल्कि इसकी तब्दीली के असल मेमार वो अजीम इंसान हैं जिन्हें तारीख अजमत के मीनार कहती है। ये वो लोग हैं जिन्होंने हालात के धारे पर बहने के बजाय अपने नजरियात से धारे का रुख मोड़ दिया। अजमत का ये सफर कभी मैदान सियासत में अज़्म समीम बनकर उभरा, कभी इल्मो अदब के मैदान में फिक्रो शऊर का समंदर बना, और कभी समाजी माशरती सतह पर इंसानियत की खिदमत और इस्लाह का जज्बा बनकर सामने आया। ये शख्सियतें अपने फौलादी अज़्म, मुनफरिद सोच और उलूल अज़मी की बदौलत अपने दौर के जमूत को तोड़ती रहीं और आने वाली नस्लों के लिए हिदायत के ऐसे चिराग रोशन करती रहीं जिनकी लौ कभी मद्दम नहीं हुई। उजालों का सफर तय करने वाले ये नाबगा रोजगार इंसान रुखसत होकर अपने अफकार की सूरत में दिलों में जिंदा रहते हैं, और इनका नक्शे कदम आज भी भटकी हुई इंसानियत के लिए मंजिल का पता देता है। इसके बाद हमने नफ्से मजमून में जब हमने अपनी सवानी शख्सियत के तहत किसी भी उन्वान पर मजमून लिखना है, तो हम छोटे बड़े पैराग्राफ की सूरत में उस सवानही शख्सियत पर अपनी मालूमात देंगे। अब हमने इसके इख्तिताम किस तरह से करना है, तो उसका इख्तिताम है गर्ज तारीख के उफक पर चमकने वाला ये सितारा हमें सबक देता है कि अजमत किसी खास शोबे, मट्टी या जमाने की मोहताज नहीं होती, बल्कि ये मुस्तकिल मिजाजी, बुलंद नजरी और बेलौस किरदार का नाम है। चाहे वो कलम की ताकत से दिलों को बदलने वाले अदीब हों, माशरे को नई जिंदगी देने वाले मुस्लिहीन हों,
یا قوم کی تقدیر بدلنے والے رہنما۔ ان کا چھوڑا ہوا فکری ورثہ آج بھی اتنا ہی سچا اور قابل تقلید ہے جتنا صدیوں پہلے تھا۔ آج جب دنیا دوبارہ فکری انتشار، اخلاقی زوال اور بے یقینی کا شکار ہے تو ان کی زندگی ہمارے لیے مشل راہ ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم ان کی اولو العزمی کو صرف کتابوں کی زینت نہ بنائیں بلکہ ان کے آفاقی پیغام کو سمجھیں، اپنی عملی زندگی کا حصہ بنائیں، کیونکہ نقشے صرف زمین کے نہیں تبدیل ہوتے، اصل انقلاب تو سوچ، قلم اور کردار کی تبدیلی سے آتا ہے، اور یہی ان عظیم معماروں کا اصل پیغام ہے۔ دست معصوم میں وہ لوح و قلم دیتا ہے، نو نہالوں کو وہ قندیل حرم دیتا ہے، بانٹتا پھرتا ہے وہ سورج روشنی سورج کی طرح، اور ڈوبتا ہے تو ستاروں کو جنم دیتا ہے۔ تو یہ وہ مشترکہ اختتام ہے جو ہم اپنی کسی بھی سوانحی شخصیت کے تحت عنوان کے لیے لکھ سکتے ہیں۔ اگر ہم سائنسی مضامین کی بات کریں تو یہ ایسے مضامین جو سائنس سے متعلق ہوں، جیسے انفارمیشن ٹیکنالوجی، ٹیکنیکل ایجوکیشن، ٹیلی ویژن، موبائل فون، کمپیوٹر دور حاضر کی ضرورت، سائنس کی کرشمے، ایسے مضامین کو لکھنے کے لیے آپ ایک ایسی مشترکہ تمہید، مشترکہ اختتام تیار کر لیں کہ آپ نے یہ جو میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں، یہ جملے اتنے جامع ہیں کہ آپ ان کو لکھ کر پھر ان کے تحت، ان سائنسی مضامین کے عنوانات کے تحت جتنے بھی مضامین آتے ہیں، آپ وہاں پر یہ لکھ لیں تو آپ کی ایک ایسی تمہید تیار ہو جاتی ہے کہ آپ کے درجنوں مضامین تیار ہو جاتے ہیں۔ تو تمہید ایسے مضامین کو لکھنے کے لیے کچھ ایسے ہے کہ غاروں سے نکل کر خلاؤں کی وسعتوں کو تسخیر کرنے تک انسان کی ترقی کا سفر دراصل عقل، تجسس اور سائنس کی وہ داستان ہے جس نے انسانی زندگی کا رخ ہی بدل کر رکھ دیا۔ ایک وہ دور تھا جب انسان پتھروں کو رگڑ کر آگ جلاتا تھا، میلوں کا سفر مہینوں میں ہوتا تھا، اور بیماری کا مطلب بے بسی کی موت تھا۔ لیکن آج سائنس اور اس کی روز افزوں ترقی نے انسان کو رفعت و بلندی اور عظمت کے ان میناروں پر پہنچا دیا ہے جہاں ناممکن ممکن کی بساط الٹ چکا ہے۔ بالخصوص انفارمیشن ٹیکنالوجی کے موجودہ انقلاب نے تو کائنات کی بساط ہی پلٹ دی ہے۔ فاصلے سمٹ کر ایک کلک کی دوری پر آ گئے ہیں اور دنیا ایک عالمی گاؤں کا روپ دھار چکی ہے۔ یہ محض مادی ترقی نہیں بلکہ سوچ، رابطے اور جینے کے انداز میں برپا ہونے والا یہ وہ عظیم ترین انقلاب ہے جس نے پرانی اور نئی زندگی کے درمیان صدیوں کا تفاوت ختم کر کے انسان کو زمین کا حقیقی حکمران بنا دیا ہے۔ عروج آدم حاقی سے انجم سہمے جاتے ہیں کہ یہ ٹوٹا ہوا تارا مہ کامل نہ بن جائے۔ اس جامع تمہید کے بعد آپ نے سائنسی مضامین کے تحت جتنے بھی عنوان یا کوئی بھی آپ کو عنوان لکھنا ہے، اس پر آپ چھوٹے بڑے پیراگراف کی صورت میں اپنے مضمون پر معلومات دیجئے، اور اس کے بعد ایک ایسی شاندار اختتام کیجئے، ایسا شاندار اختتام کیجئے کہ پڑھنے والا آپ کی داد دیے بغیر نہ رہے۔ قصہ مختصر پرانے دور کی پسماندہ اور محدود زندگی کا آج کے جدید اور ٹیکنالوجی سے لیس دور سے موازنہ کیا جائے تو یہ واضح ہوتا ہے کہ انسان نے پستی سے بلندی کا ایک طویل اور شاندار معرکہ سر کر لیا ہے۔ سائنس اور انفارمیشن ٹیکنالوجی نے ہمیں جو رفعت اور آسانیاں بخشی ہیں وہ بلا شبہ انسانی عقل کا معجزہ ہیں۔ تاہم یہ تیز رفتار ترقی اپنے ساتھ ایک بڑا چیلنج بھی لائی ہے۔ یاد رہے کہ ٹیکنالوجی انسان کی خادم ہے، مخدوم نہیں، اور اصل رفعت یہ نہیں کہ ہم مشینوں کے غلام بن جائیں، بلکہ یہ ہے کہ ہم اس فکری و سائنسی انقلاب کو انسانیت کی فلاح، اخلاقی اقدار کی سربلندی، ایک پرامن دنیا
की तामीर के लिए इस्तेमाल करें। अगर हम इस तरक्की याफ्ता दौर में अपने एहसास बंदगी और इंसानियत को जिंदा रखें तो मुस्तकबिल का इंसान तरक्की के इससे भी बुलंदतर उफक पर चमकता हुआ नजर आएगा, क्योंकि इल्म शऊर का ये सफर अब भी थमने वाला नहीं है। जुस्तजू के खूब से है खूब तर कहाँ, अब ठहरती है देखिए जाकर नजर कहाँ। तो अजीज तलबा, हमने आपके लिए मजमून नवीसी का एक ऐसा जामे फार्मूला आपको बताया है कि आप 3 ऐसी तमहीदें माशरती मजामीन के तहत उन्वानात के तहत, सवानही मजामीन के उन्वानात के तहत और साइंसी उन्वानात के तहत, और 3 ऐसे इख्तिताम माशरती उन्वानात के तहत, सवानही उन्वानात के तहत और साइंसी उन्वानात के तहत तैयार कर लें तो आपके दर्जनों उन्वानात तैयार हो जाते हैं। तो आपने इस फार्मूले पर अमल करके मुझे बताना है कि ये फार्मूला आपको किस हद तक आपके काम आया है। दुआओं में याद रखें। जज़ाकुमुल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।